पाक बुजुर्ग और मुबारक नाम में आप तमाम मोमिनीन की सलामती हो। हमें आइए आज हम बाइबल मुकद्दस में से सीखेंगे। मेरे साथ निकालिएगा यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका 3 बाब और उसकी 16वीं आयत मुकद्दसा में से आज हम सीखेंगे। जिनके पास बाइबल मुकद्दस है ज़रूर आप अपनी बाइबल को खोलें और हवाला है यूहन्ना 3 बाब, यूहन्ना की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 3 बाब और उसकी वर्ष नंबर 16वीं आयत मुकद्दसा की भाई अरसलान खड़े होंगे और बुलंद आवाज से तिलावत करेंगे। कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है कि क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। आमीन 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 आमीन। थैंक यू ब्रदर जी। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो कि आज फिर से खुदा ने हमें कलाम को सुनने का फजल अता किया। अजीजों, आज के मैसेज का हमारा टाइटल है इकलौता बेटा। इस ताल्लुक से आज हम सीखेंगे। आज के कलाम का मजमून है इकलौता बेटा। इस ताल्लुक से आज हम बाइबल मुकद्दस में से सीखेंगे। हम सब जानते हैं कि हम आमद के महीने में दाखिल हो चुके हैं। कल हम सब ने चर्चिज़ में इबादत की और दिसंबर का जो महीना है यकीनन हमारे लिए खुशियों का ये महीना है। और कल आमद का फर्स्ट संडे था और उसमें हम सब ने मसीह के कदमों में आकर शुक्रगुजारी की कि खुदावंद तेरा शुक्र है, साल भर तूने हमें संभाला और फिर से दिसंबर आया हमारी जिंदगियों में, तेरे फजल से हमने शुक्रगुजारी की। और साल हर साल हम इन दिसंबर के महीना में क्रिसमस को सेलिब्रेट करते हैं। और क्रिसमस का जो त्यौहार है बेसिकली, कल भी एक जगह पर शाम के टाइम इबादत थी, मैं बता रहा था कि जीसस हर साल पैदा नहीं होते बल्कि जीसस तो अब जिंदा है और हमारे दरमियान में है। हम इस याद को ताज़ा करते हैं कि आज से 2024 साल पहले हमारा मसीहा इस दुनिया में आया था। और हम आने वाली नस्लों को ये बताते हैं कि ये क्रिसमस हम इसलिए मनाते हैं क्योंकि हमारा मसीहा इस जमीन पर आया था। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि खुदा ने दुनिया से, सारी दुनिया से, सारे जहान से खुदा ने ऐसी मोहब्बत रखी कि खुदा ने अपना इकलौता, खुदा का इकलौता बेटा, खुदा ने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। ये जो इकलौता बेटा है ये लफ्ज हमें बताता है कि उसकी तरह का और कोई बेटा है नहीं था। इकलौता बेटा यानी उसके जैसा और कोई बेटा था नहीं। खुदा का बेटा जो खुदा के अंदर कलमे की सूरत में था, खुदा के साथ रहता था, तख्त पर बैठता था, पाकीज़गी के अंदर रहता था, उस इकलौते बेटे को खुदा ने इस गुनाह से बड़ी दुनिया में भेज दिया। ये खुदा का प्यार था, ये खुदा की मोहब्बत थी बनी नौ इंसान से कि खुदा ने अपना इकलौता बेटा। कई दफ़ा ये अल्फाज हम बोलते हैं लेकिन शायद कभी हमने गौर नहीं किया कि इकलौता बेटा क्यों कहा जाता है, कि उसकी तरह का और कोई बेटा था नहीं, ना है, ना होगा। यीशु की मानित कोई नहीं है। और खुदा ने अपना प्यारा बेटा, अपना इकलौता बेटा, और जब आप और मैं हम यीशु पर ईमान लाते हैं तो यीशु पेलौठा बन जाता है। हम सब यीशु की बेटियां बेटे, खुदा के बेटियां बेटे बन जाते हैं और हमें से यीशु पेलौठा खुदा का बेटा बन जाता है। और खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी। ये जो लफ्ज दुनिया आया है इसका मतलब है खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता बल्कि खुदा ये चाहता है कि हर शख्स की तौबा तक नौबत पहुंचे। खुदा चाहता है हर शख्स तौबा करे। अजीजों, आज दुनिया के अंदर डेली लाखों और करोड़ों लोग गुनाह के अंदर बढ़ते हैं, लेकिन खुदा नहीं चाहता कि कोई शख्स गुनाह में मर जाए। लाखों लोग, करोड़ों लोग
دنیا کی بات کر رہا ہوں۔ اگر خدا نے دنیا سے محبت رکھی تو دنیا کے لیے خدا نے اپنا بیٹا، اپنا پاک بیٹا بخشا۔ تو میں دنیا کی بات کر رہا ہوں، پاکستان کی نہیں، کہ دنیا میں بے شمار لوگ جو ڈیلی گناہ کے اندر مر جاتے ہیں، لیکن خدا نہیں چاہتا کہ کوئی شخص گناہ میں مرے۔ اسی لیے خدا نے اپنے خادموں کو خدا اٹھا کھڑا کرتا ہے تاکہ ان کے وسیلے دنیا میں کلام پھیلے، دنیا کلام کو سنے اور کلام پھر تبدیلی پیدا کرے اور ہر شخص کی توبہ تک نوبت پہنچے، ہر شخص نجات پائے۔ خدا یہ چاہتا ہے، اسی لیے تو خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا بھیجا آج سے 2000 سال پہلے کہ انسان یسوع پر ایمان لائے اور اپنے گناہوں کا اقرار کرے اور توبہ حاصل کرے اور دوبارہ سے خدا کا بیٹا یا بیٹی بن جائے۔ اگر ہماری زندگیوں کے اندر مسیح نہیں تو آپ کا یا میرا پھر ہمارا کرسمس نہیں ہے۔ کرسمس ہر اس شخص کا ہے جس نے مسیح کو اپنی زندگی میں لے لیا ہے۔ خدا نے تو ساری دنیا کے لیے اپنا اکلوتا بیٹا بھیجا، لیکن ابھی تک ساری دنیا نے یسوع کو اپنے دل میں نہیں لیا۔ خدا نے ساری دنیا کے لیے اپنا اکلوتا بیٹا بھیجا ہے، لیکن ابھی تک ساری دنیا یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ نہیں قبول کرتی۔ لیکن مبارک وہ شخص ہے جس نے یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا ہے۔ یوٹیوب پر ایک ہمارا میسج ہے، شخصی نجات دہندہ۔ کبھی آپ کے پاس ٹائم ہو آپ ضرور ابدی نجات چرچ کے نام سے ہمارا یوٹیوب چینل ہے، اس پر میرا میسج ہے شخصی نجات دہندہ۔ کیا ہے شخصی نجات دہندہ؟ یہ جو لفظ ہم بولتے ہیں شخصی نجات دہندہ، اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ اس میسج کو سنیں، میرا ایمان ہے آپ کی زندگی کے اندر خدا برکتوں کو نازل کرے گا۔ جب تک یسوع ہمارا شخصی نجات دہندہ نہیں بنتا یا ہم یسوع کو مانتے نہیں اپنا شخصی نجات دہندہ، تو ہم برکت نہیں پاتے۔ آپ کو پتہ ہے دنیا کے اندر بے شمار ایسی لوگ ہیں جو مسیحی نہیں، غیر مسیحی ہیں، وہ بھی کرسمس مناتے ہیں، لیکن وہ یسوع کو شخصی نجات دہندہ نہیں مانتے۔ کرسمس ہر اس شخص کا ہے جو یسوع کو شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہے۔ عزیزو، جیسے دسمبر کا مہینہ خدا نے ہمیں دیا تو ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے کہ خدا نے کیوں اپنا اکلوتا بیٹا بھیجا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے، خدا چاہتا ہے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی وہ زندگی پائے۔ اس پر ایمان لانے سے اگر آج تک کوئی شخص یسوع پر ایمان نہیں لے کر آیا تو ضروری ہے کہ اس کے لیے موقع ہے وہ یسوع پر ایمان لے کر آئے۔ اور ایمان کیا لے کر آنا ہے؟ کہ یسوع مسیح ناصری خدا کا بیٹا ہے اور ہمارا نجات دہندہ ہے۔ یسوع مسیح ناصری خدا کا بیٹا ہے اور ہمارا نجات دہندہ ہے۔ یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں میرا نجات دہندہ ہے۔ اس میں اپنا پن محسوس ہوتا ہے کہ یسوع میرا نجات دہندہ ہے، مجھے یسوع نے گناہوں سے نجات بخشی، رہائی بخشی، چھٹکارا بخشا۔ میں گناہوں میں تھا، گناہوں میں تھی، لیکن یسوع نے مجھے نجات بخشی۔ آج عزیزو ضروری ہے آپ اور میں ہم اس بات کو سمجھیں کہ خدا نے تو ساری دنیا کے لیے اپنا بیٹا بھیجا، لیکن کیا آپ یا میں ہم ایمان لاتے ہیں کہ یسوع میرا شخصی نجات دہندہ ہے؟ یسوع میرے لیے اس زمین پر آیا، میرے لیے یسوع نے دکھ سہے، میرے لیے یسوع مر گیا، میرے لیے یسوع نے جان دی، میرے لیے یسوع جی اٹھا، اب مجھے لینے آنے کو ہے یسوع۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ دنیا کے اندر آپ اور میں ہم سب بھی ہیں۔ اگر خدا نے ساری دنیا سے محبت رکھی تو دنیا میں آپ اور میں ہم سب ہیں، ہم سب اس دنیا میں رہتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے خدا نے ہم سے بھی محبت رکھی۔ اگر خدا نے ہم سے محبت کی تو ضروری ہے کہ ہم بھی دوسروں سے محبت کریں، خدا سے محبت کریں، خدا کے لوگوں سے محبت کریں۔ آج بتھیرے ایسے لوگ ہیں جن کا دل بڑا سخت ہے،
اور وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم مسیحی ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم کرسمس کی تیاریاں کر رہے ہیں، گھروں میں بچے بڑے بوڑھے جوان سارے کرسمس کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ کا دل پاک نہیں تو یہ تیاریاں کرسمس کی یہ سب کچھ بیکار ہے۔ نبی کہتا ہے کہ اے خدا میرے اندر سے سخت دل نکال دے اور گوشتین دل میرے اندر میرے باطن میں رکھ دے، میرے اندر سے نفرت کو، چڑچڑے پن کو، غصے کو میری زندگی سے ختم کر دے، اور میرے اندر تو گوشتین، یسو کے گوشت، یسو کے بدن سے بنا ہوا دل خدا تو میرے اندر رکھ دے، تاکہ میں تیرا خوف مانوں، تاکہ میں دوسروں سے پیار کروں۔ کرسمس یہ نہیں کہ ہم اپنی ذات میں پورا سال ہم زندگی گزارتے ہیں، ضروری ہے ہم دوسروں کی بھی فکر کریں۔ آپ کے ساتھ جو لوگ رہتے ہیں، آپ کے نیبرز، آپ ان کے تعلق سے سوچ سکتے ہیں۔ ایسے لوگ جو چاہتے تو ہیں کہ کرسمس میں شامل ہوں، آپ ان کے لیے بھی سوچ سکتے ہیں۔ لیکن یہ باتیں کب ہوں گی؟ جب ہمارا دل جو ہے وہ محبت سے بھر جائے گا۔ اگر خدا نے دنیا سے محبت رکھی، عزیزو ہمیں بھی چاہیے ہم اپنی زندگی محبت سے بھر لیں۔ کہیں یسوع سے، جیزس اپنی محبت میرے اندر پیدا کر۔ اگر کرنتھیس کی کلیسیا کو پال کا لیٹر پڑھیں، پہلا کرنتھی اس کے 13ویں باب کے اندر لکھا ہے کہ محبت کو زوال نہیں، نبوتیں ہو تو موقوف ہو جائیں گی، زبانیں ہو تو جاتی رہیں گی، علم ہو تو مٹ جائے گا، محبت کو زوال نہیں ہے۔ اگر میں آدمیوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹناتا پیتل یا جھنجھناتی چاچ ہوں۔ محبت صابر ہے، مہربان، حسد نہیں کرتی، شیخی نہیں مارتی، محبت کی ایک صفات ہے۔ لیکن اگر یہ خوبیاں ہماری زندگی میں نہیں تو اس کا مطلب ہے ابھی تک مسیح ہمارے اندر نہیں ہے، کیونکہ مسیح محبت ہے، اور جس شخص کے اندر یہ خوبیاں ہیں وہ مسیح کو اس نے اپنی زندگی میں لے لیا ہے، وہ دوسروں کے بارے میں سوچتا ہے۔ دنیا کے اندر بے شمار ایسے لوگ ہیں جو صرف اپنی ذات کے بارے میں سوچتے ہیں، وہ اپنی ذات سے کبھی باہر نہیں نکلتے، اپنے لیے وہ کھانا کھاتے ہیں، اپنے لیے جاب کرتے ہیں، اپنی خواہشوں کو پورا کرنے کے لیے وہ زندگی گزارتے رہتے ہیں۔ لیکن مبارک وہ شخص ہے جو دوسروں کے لیے سوچتا ہے۔ آج کا یہ میسج ہے کہ اگر خدا نے دنیا سے محبت رکھی، یعنی کہ خدا چاہتا تھا کہ دوبارہ سے باغ عدن کے اندر جو رشتہ ٹوٹ چکا ہے وہ بحال ہو جائے، انسان کا، انسان پھر سے میرے ساتھ مل جائے۔ آپ اور میں اس بھید کو سمجھیں، یہ بہت بڑی قربانی ہے جو مسیحا نے آپ کے اور میرے لیے دی۔ یسوع مسیح ناصری پاک ترین ماحول میں رہتے تھے، پاک تخت کے اوپر بیٹھتے تھے، وہاں پر باپ کے اندر جیزس رہتے تھے کلمے کی صورت میں، لیکن ہماری خاطر یسوع بادشاہ اس زمین پر آ گئے۔ یہاں پر تو پاکیزگی نہیں تھی، جیسے یوحنا کی انجیل میں لکھے نا، وہ اپنوں کے گھر آیا اور اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا۔ یسوع مسیح ناصری اس دنیا میں آئے کہ انہیں نجات ملے، لیکن آج بھی بے شمار ایسے لوگ ہیں جو یسوع کو قبول کرنا پسند نہیں کرتے، وہ تاریکی میں رہنا پسند کرتے ہیں، گناہ میں رہ کر گناہ میں رہنے کی عادت پڑ گئی ہے انہیں، وہ گناہوں سے نکلنا نہیں چاہتے۔ لیکن مبارک وہ شخص ہے جس بھید کو سمجھتا ہے کہ خدا نے دنیا سے محبت رکھی، میں بھی اس دنیا میں رہتا ہوں، مجھ سے بھی خدا نے پیار کیا، میرے لیے یسوع کو خدا نے بھیجا، اس لیے میں نے اپنی زندگی کو چینج کرنا ہے۔ اگر آپ کی لائف چینج نہیں ہو رہی، آپ کے حالات نہیں بدل رہے، اس کا مطلب ہے کچھ گڑبڑ ہے، آپ کو اپنی زندگی پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کل بھی میں سنڈے سروس میں بتا رہا تھا کہ سال گزر گیا پتہ ہی نہیں چلا، بڑی سپیڈ کے ساتھ 11 ماہ گزر گئے۔ یہ جو دسمبر کا مہینہ ہے یہ بھی ابھی چھلانگے لگاتے ہی گزر ہے، لیکن کیا ہماری زندگی تبدیل ہوئی ہے؟ اس سال میں 2024 خدا نے ہمیں دیا اور پورا سال خدا نے ہمیں دیا، بے شمار اس سال میں ایسی بیٹیاں، ایسے بیٹے، آپ کے ریلیٹیو، آپ کے رشتہ دار جو اس سال میں آپ کے ساتھ تھے لیکن دسمبر کے مہینے میں اب نہیں ہے۔ آپ کو خدا نے صحت دی، تندرستی دی، سلامتی دی، زور دیا، قوت دی، تو کیا آپ مسیح کے
साथ अपनी जिंदगी गुजारते हैं? अगर नहीं तो ये मैसेज अजीजो आपके लिए है। खुदा ने दुनिया से मोहब्बत रखी ताकि उसका बेटा इस दुनिया में आए, जो कोई इस पर ईमान ले आए, उसके कलाम पर ईमान ले आए, अपनी जिंदगी को चेंज करे, उसे यीशु निजात देगा। जैसे मैंने पहले बताया कि खुदा ने तो दुनिया के लिए अपना बेटा भेजा, लेकिन सारी दुनिया ने अभी तक यीशु को नहीं कबूल किया। अगर आज आपने यीशु को कबूल कर लिया है तो आप यूनिक लोग बन चुके हैं। बड़ा जरूरी है हम यीशु को कबूल करें। अजीजों, आज बताना चाहता हूँ, जिस तरह ये 11 माह गुजर गए, इसी तरह इंसान की सारी जिंदगी गुजर जाती है बड़ी तेजी के साथ, हमें नहीं पता चलता। लेकिन जो शख्स मसीह में आ जाता है, उसकी जिंदगी के अंदर खास बरकतें खुदा पैदा कर देते हैं। जिंदगी हर शख्स की गुजर जाती है, चाहे वो ईमानदार है चाहे वो गैर ईमानदार है, दोनों की जिंदगी गुजर जाती है। एक शख्स गुनाह में है, उसकी जिंदगी भी गुजर जाती है। एक शख्स मसीह में है, वो भी बूढ़ा हो जाता है, उसकी जिंदगी भी गुजर जाती है। आपने वो कहानी सुनी होगी लाजर की, और एक अमीर तरीन शख्स जो खुदा से डरता नहीं था, लेकिन लाजर ने अपनी जिंदगी खुदा में गुजारी। दोनों मर गए, लाजर भी मर गया। वो शख्स जो अमीर तरीन पोशाक पहनता था, अच्छी पोशाक पहनता था, शाही खाने खाता था, वो भी मर गया। लेकिन अब्राहम की गोद में लाजर को जगह मिली। जो शख्स गुनाह में जिंदगी गुजारता था, बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि उसे किसी की परवाह नहीं थी, वो आग में चले गया, जहन्नम में चले गया। हमारी जिंदगी बड़ी स्पीड से गुजर रही है। आज हमें जरूरत है अपनी जिंदगी पर गौर करें, हम किस तरह अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। क्या हम मसीह के साथ जिंदगी गुजारते हैं? क्या हमने अपनी जिंदगी मसीह को दे दी है? कई दफा हम वेट करते हैं कि अभी हमारी जिंदगी बहुत लंबी है, लेकिन अजीजों, कई दफा जो शख्स ये सोचता है कि मेरी जिंदगी अभी बहुत लंबी है, मैं तौबा कर लूंगा, एक वक्त आता है उसे तौबा करने का मौका नहीं मिलता। कुछ ऐसे लोग हैं वो गुनाहों में गिर रहे हैं, कुछ गिर चुके हैं, लेकिन हर वो शख्स जो यीशु को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करता है, जीसस को कबूल करता है कि जीसस मेरा मुनज्जी और मेरा शाफी, उससे यीशु वाचे उसी लम्हा अपने लहू से धोता है, उसकी आंखों को, उसके कानों को, उसकी जिंदगी को, उसकी रूह को, उसके बदन को यीशु पाक कर देता है, और उस दिन से उसकी जिंदगी नई हो जाती है। अगर खुदा ने सारी दुनिया के लिए अपना बेटा भेजा तो खुदा चाहता था कि सारी दुनिया पाक हो जाए। खुदा का ये मंसूबा था जो अभी तक पूरा हो रहा है। खुदा के लोग जैसे मुनादी करते हैं, खालिस खिदमत करते हैं, दुनिया में बेशुमार लोग हैं जो डेली ईमान यीशु के पर लेकर आ रहे हैं, और खुदा चाहता है कि सारी दुनिया मेरे बेटे यीशु को कबूल करे। आप जितने अब्दी निजात चर्च में मौजूद हैं, आप और मैं, हम सब मुबारक हैं, क्योंकि हम मसीही घराने में पैदा हुए हैं। निजात यीशु के पास है। दुनिया की चीजें आपको दुनिया दे सकती है, लास्ट टाइम भी हमने सीखा था, निजात सिर्फ यीशु के पास है, जो हमारा शाफी बनकर इस जमीन पर आया। आज अजीजों, यीशु को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें। आइए हम सब अपनी आंखें बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे। खुदा ने दुनिया के लिए अपना बेटा भेजा ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए, बाइबल मुकद्दस में लिखा है, वो हलाक ना हो, वो गुनाह में मरे ना, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। अगर आप हमेशा की जिंदगी पाना चाहते हैं तो आपको यीशु को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं आपको अब्दी जिंदगी मिल जाए, इटर्नल लाइफ आपको मिल जाए, तो फिर आपको यीशु को कबूल करना पड़ेगा। यीशु के कलाम को अपनी जिंदगी में लेना पड़ेगा, यीशु की मोहब्बत को अपनी जिंदगी में लेना पड़ेगा। जितने मुझे ऑनलाइन वॉच करें, हर शख्स अजीजों अपनी जिंदगी पर गौर करेगा, कैसे आप अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। कई दफा हम कहते तो हैं कि हम यीशु से प्यार करते हैं, लेकिन यीशु के कलाम को कबूल करना हम नहीं चाहते। हम कहते हैं हम यीशु से प्यार करते हैं, लेकिन यीशु के कलाम से हम बहुत दूर होते हैं। आज का ये मैसेज आपके लिए था। आइए आंखें बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और हम सब दुआ करेंगे। हालेलुया।